बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। कोशिश तो ये थी कि रेंजर्स के पास खड़े होकर जनाब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा होता। शहर इक़्तिदार में इस वक्त रेंजर्स तैनात है, लेकिन बहुत सख्त नफरी मेरे सामने इस वक्त रेंजर्स की मौजूद है और हमने वीडियो जो है वहाँ से रिकॉर्ड नहीं करने दी गई। तो खैर, अगर आपको मेरी टीम दिखा सके तो इस वक्त रेंजर्स ने अपना जनाब महाज जो है वो संभाला हुआ है। इस वक्त जो शहर इक़्तिदार की जो सिक्योरिटी है वो बाकायदा तौर पर जनाब रेंजर्स के हवाले कर दी गई है। अब खबरें बहुत खतरनाक हैं। शहर इक़्तिदार में इस वक्त क्या चल रहा है जनाब? 24 नवंबर आ गई है, एहतजाज शुरू हो गए हैं, काफिले निकल पड़े हैं, डी चौक का रुख किया जाएगा, पूरा इस्लामाबाद सील है। और अगर आप मेरे पीछे देख सकें तो इस वक्त खंदकें खोदी गई हैं, मट्टियां रखी गई हैं जनाब, कंटेनर्स बंद हैं, मरी से आने वाले रास्ते तमाम बंद हैं, पूरा पंजाब सील है जनाब। इस्लामाबाद में इस वक्त परिंदा पर नहीं मार सकता और कर्फ्यू का माहौल इस वक्त बना दिया गया है। बड़ी आम तरीन खबरें जनाब। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि बुशरा बीबी साहिबा जो है उन्होंने मैदान संभाल लिया है। अब मुकाबला सख्त हो गया है। जनाब इमरान खान साहब के लिए आज बुशरा बीबी किस तरह से निकली, एक अंदरूनी कहानी जनाब आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जो बड़ी आम खबरें हैं, धड़ाधड़ गिरफ्तारियां इस वक्त शुरू हो चुकी हैं। कौन कौन गिरफ्तार हो रहा है, उसके पीछे हकीकत क्या है, क्या जानबूझकर गिरफ्तारियां दी जा रही हैं, और जिस जिसने गिरफ्तारियां दी हैं उनमें कौन कौन सी अहम शख्सियात शामिल हैं, उस पर बात करना इस वक्त बहुत जरूरी है। और फिर शहर इक़्तिदार में जो इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल है उससे भी आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले कि आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, कल पूरी रात कोशिशें तो होती रहीं मुज़ाकरात की, और चलें पाकिस्तान के लिए बेहतर है कि मुज़ाकरात हो जाएं, इंगेजमेंट्स होनी चाहिए, टेबल पर बैठकर जो है वो सूरत हाल को हल कर देना चाहिए। लेकिन इस सब के अंदर मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो पाए। पीटीआई का पहला मुतालबा ये था कि इमरान खान को फिलफौर रिहा किया जाए, हम प्रोटेस्ट को कॉल ऑफ कर देते हैं। लेकिन दूसरी जानिब से ये कहा जा रहा था कि 1-1.5 माह हमें चाहिए। जाहिर है फेस सेविंग तो मांगी जा रही है कि 1-1.5 माह के बाद जो है वो हम सूरत हाल को देखेंगे और उसके बाद जो है वो हम उसका फैसला करेंगे। और ये जो मुज़ाकरात की कोशिशें थी वो स्पीकर कौमी असम्बली याद सादिक और फिर मोहसिन नकवी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मेन लीडरशिप है वो ये कोशिशें कर रही थी कि जनाब मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं, लेकिन हुकूमत इमरान खान को रिहा करने को तैयार नहीं है। और ना ही जो पाकिस्तान के ताकतवर हैं वो इमरान खान को रिहा करने का कोई रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि इतना बड़ा इस्तकबाल होगा कि वो निज़ाम को वेंटिलेटर पे ले जाएंगे। तो डेफिनेटली अपने हाथों से निज़ाम को कौन वेंटिलेटर पे ले जाना चाहता है। तो अब जनाब खबरें क्या आ रही, बुशरा बीबी के हवाले से सबसे पहली खबर आपके सामने रख देता हूँ कि इस वक्त जो बुशरा बीबी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के हवाले से मीडिया क्या खबरें चला रहा है। नियो न्यूज़ कहता है कि सख्त जुमलों का तबादला हुआ है बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर के दरमियान। ये कारकुनान को मायूस करने के लिए ऐसी खबरें चलवाई जा रही हैं कि किसी न किसी तरीके से पीटीआई का जो एहतजाज है, प्रोटेस्ट है, उसको सबूताज करवाया जाए। ये कोशिशें इस वक्त जारी हैं। लेकिन अंदर खाते क्या हो रहा है, हकीकत में आपको बता देता हूँ जनाब। वो न्यू न्यूज़ कहता है कि लड़ाई के बाद बुशरा बीबी गाड़ी में बैठकर चली गई और अली अमीन अपने घर वापस चले गए। और गंडापुर ने जवाब दिया कि आपका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। क्या अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान की अहलिया को इस तरह का जवाब दे सकते हैं कि आपका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, आप बाहर नहीं निकलेंगे? आपको मैं ये खबर दे रहा हूं कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर मिलकर एहतजाज को लीड करने आप पहुंच गई हैं। मैं आपको बहुत पहले बता रहा था, जब कहा जा रहा था ना कि बुशरा बीबी एहतजाज के अंदर ही निकलेंगी, मैं उस वक्त आपको ये खबर दे चुका था कि बुशरा बीबी जब लीड करेंगी इस एहतजाज को तो फिर पार्टी के हाथ में गेम नहीं रहेगी। फिर गंडापुर जो है उसके पास फैसलों का मैंडेट नहीं होगा। अब फैसले करेगी बुशरा बीबी। इमरान खान की हिदायत किसको मिल रही है? बुशरा बीबी साहिबा को। हो क्या सकता है जनाब, ये बड़ी दिलचस्प किस्म की सूरत हाल है कि अब बुशरा बीबी ही जनाब कॉल ऑफ कर सकती हैं। बुशरा बीबी से एहतजाज के हवाले से आप मुज़ाकरात करेंगे, उनके साथ राब्ते होंगे, या फिर आपको कैदी नंबर 804 के पास जाना पड़ेगा। ये असल सूरत हाल है। इस वक्त मैं आपको बताऊं कि कर्फ्यू का माहौल है। वीडियो में यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं करने दी जा रही, बार बार सिक्योरिटी जो है वो यहाँ पर फिर रही है, कोशिशें हो रही हैं किसी न किसी तरीके से मीडिया कवरेज से रोका जा सके। लेकिन इंशाल्लाह हक और सच के लिए हम यहाँ पर खड़े। गिरफ्तारियां कुछ नहीं कर सकते, लेकिन उस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपको खबर देना चाहता हूँ कि इस वक्त गिरफ्तारियां जनाब शुरू हो गई हैं। कौन कौन गिरफ्तार हो रहा है जनाब? जैन कुरैशी, शाह महमूद कुरैशी साहब के जो हैं वो बेटे पहले भी जो है वो ये रेड जोन में चले गए। जब 26वीं तरमीम हो रही थी तो उस वक्त भी इनके हवाले से खबरें चली, लेकिन जनाब बच निकले। खैर, जैन कुरैशी साहब जनाब गिरफ्तार हो गए। आमिर डोगर साहब साहिवाल से गिरफ्तार हो गए, सॉरी जनाब मुल्तान से गिरफ्तार हुए। और उसके बाद साहिवाल से
تحریک انصاف کے MNA رائے حسن نواز جو ہے ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب ڈی چوک کی صورتحال آپ کو بتاتا ہوں۔ ڈی چوک میں اسلام آباد پولیس نے ایک فیملی کو گرفتار کر لیا ہے۔ فیملی بیچاری کہتی رہی کہ جناب ہمارا پروٹیسٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو یہاں سے گزرنے والے لوگ ہیں، لیکن جناب راستے سارے کھلے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا تھا یہاں پر آنا منع ہے۔ تو خاتون جو ہے وہ بیچاری پارک میں آئے اپنے فیملی کے ساتھ، تو اس کو بھی پولیس والوں نے وہاں سے گرفتار کر لیا۔ اب کس کے حکم پر ہو رہا ہے جناب؟ آج آپ اندازہ کریں کہ یہ ہماری پولیس جو اپنے لوگوں پر ظلم اور زیادتی کے آرڈرز جاری کر رہی ہے۔ میں آپ کو ایک اور اہم خبر دیتا ہوں، چلیں جناب آج آئی اسلام آباد جو ہیں وہ پولیس سے ان کی ملاقات ہوتی ہے، وہاں جاتے ہیں میدان کے اندر، وہاں پر آئی جی اسلام آباد کہتے ہیں کہ جو بھی یہاں آتا ہے اس کو جفا ڈالو، اس کو جپی ڈالو اور پریزن وین میں پھینک دو۔ یہ جناب انہوں نے پنجاب پولیس کے جوانوں کو ہدایت جاری کی ہے آئی جی اسلام آباد نے، جو بھی یہاں آتا ہے اس کو جپی ڈالو اور جناب آپ گرفتار کر لو۔ یعنی کہ اسلام آباد کے اندر آ کر کیا پنجاب پولیس کے پاس قانونی طور پر یہ رائٹ ہے کہ وہ گرفتار کر لیں؟ عام سوال ہے۔ آپ آئی جی اسلام آباد جو ہے وہ آرڈرز جاری کر رہا ہے، کیا اپنے لوگوں کے اوپر ظلم کرو، یزیدیت کی ہر حد پار کر دو؟ یعنی کہ آپ اس نظام کو کس جانب لے جانا چاہتے ہیں؟ یہ صورتحال بڑی اس وقت خطرناک ترین دراہے پر جناب پہنچ چکی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور اہم خبر دینا چاہتا ہوں کہ پولیس نے سیکٹری اطلاعات پنجاب کے جو حافظ ذیشان صاحب ہیں ان کو جناب حراست میں لے لیا ہے۔ اب سوشل میڈیا پر سوالات یہ اٹھ رہے ہیں کہ کیا ان کو فرمائشی طور پر گرفتار کیا گیا ہے، کیا یہ جان بوجھ کر گرفتار ہوئے ہیں؟ پھر سوال لوگ پوچھ رہے ہیں کیا بشریٰ بی بی ان کو پارٹی سے نکال دیں گی؟ تو یہ اس وقت بڑی جو ہے وہ خوفناک قسم کی تصادم کی جانب جو ہے وہ صورتحال بڑھ رہی ہے۔ اب جناب جو ایمرجنسی نافذ ہو گیا، سیکیورٹی ریڈ الرٹ پر ہے، کیا معاملات ہیں جناب؟ تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے اس کے معاملے پر پاکستان ریلوے نے پشاور، راولپنڈی اور لاہور کے درمیان چلنے والی آج اتوار کی تمام ٹرینیں جو ہیں جناب ان کو منسوخ کر دیا۔ اب ٹرینیں بند ہو گئی ہیں، ٹرینوں کے ذریعے سفر نہیں ہو سکتا، اور اس کے علاوہ جو پہلے سے بکنگ کرانے والے لوگ تھے ان کے ٹکٹس تو واپس کر دیے گئے، لیکن ٹرینیں اس وقت بند ہیں جناب۔ آپ جو ہے وہ ٹرین اسٹیشنز جو ہیں بند کر دیے گئے ہیں، بس جو اڈے ہیں وہاں سے سفر نہیں کر سکتے۔ لاہور بند ہے، اسلام آباد بند ہے۔ تو اس وقت یہ لگ رہا ہے کہ جیسے نظام کی اس وقت پوری تیاری ہے، یہ دمادم مسجد کے اندر ہوگا، نظام پوری فیلڈنگ اپنی سیٹ کر کے بیٹھی ہوئی ہے، کہیں سے بھی پاکستان تحریک انصاف کو اسلام آباد میں گھسنے نہیں دینا۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین خبریں ہیں۔ اور پھر دوسری جانب حکومت جو ہے وہ بھی تھوڑی سی ظاہر ہے کچن میں گرمی تو ہے، گھبراہٹ بھی محسوس ہو رہی ہوگی کچن کے اندر، ظاہر ہے یہ کال فائنل کال۔ تو احسن اقبال وفاقی وزیر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حکومت نے ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نرمی دکھائی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کو بھی کہیں نہ کہیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جناب کہیں وہ چلے نہ جائیں، کہیں ان کا وقت نہ ختم ہو جائے، کہیں کوئی اور نہ آ جائے۔ تو وہ بھی اب دہائیاں دینا شروع ہو گئے کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف والوں کے ساتھ جو ہے وہ نرمی دکھائی ہے۔ لیکن جناب آپ کو آخری خبر میں دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جو پلان بی پر کام کر رہی ہے، انٹرنیشنل میڈیا کو کوریج کے لیے لیٹر لکھ دیا گئے کہ آپ ہماری یہ کوریج کریں گے۔ اب لیٹس سپوز انٹرنیشنل میڈیا آ جاتا ہے، آئے گا بھی پی ٹی اے کی کوریج کرنے، اور پھر جہاں پر روکا جائے گا وہاں پر دھرنا دے دیں گے۔ یہ پی ٹی اے کا پلان بی ہے۔ جب اسلام آباد کو کتنی دیر آپ بند کر لیں گے، پی ٹی اے یہ سمجھتی ہے کہ آپ لمبے عرصے تک اسلام آباد کو بند نہیں کر سکتے، تو لہٰذا ہم پھر اسلام آباد کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ اب پلان بھی یہ ہے کہ کیا انٹرنیشنل جو دباؤ ہے ہمارا نظام اس کو جو ہے وہ برداشت کر پائے گا؟ سادہ سا جواب ہے کہ ہم یہ سارا کچھ جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ خیر اس وقت کی جو تازہ ترین صورتحال ہے کہ اسلام آباد کے اندر رینجرز تعینات ہے، پولیس کی بھاری نفری ہے جناب، ہر طرح سے نظام تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ پی ٹی آئی کا کوئی بھی ایک شخص جو ہے اس کو یہاں پر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، یعنی کہ آپ فرشتہ یہاں پر دیکھ سکتے۔ تو پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر کس طرح سے آ سکتے ہیں، تو اب دیکھتے ہیں کہ معاملہ یا اونٹ جو ہے کس طرح بیٹھتا ہے، ہاؤ تھنگز ول انفولڈ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے اور سرنگا اپنا لازمی خیال رکھنے، اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔